लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बाद। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों को खुशामदीद कहता हूँ, आपका इस्तकबाल करता हूँ हमारी आज की इस लाइव स्ट्रीम में। हमारी यह लाइव स्ट्रीम क्वेश्चन एंड आंसर्स की लाइव स्ट्रीम है, और जैसे कि आप लोग जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक मरतबा फिर से हमें कुछ अजीम अय्याम, कुछ अजीम दिन अता फरमाए। वो अशर ज़िलहिज्जा है, यानी ज़िलहिज्जा के पहले 10 दिन। ये बड़े ही अहमियत के हामिल है। इसमें इबादत और इसी तरह से जो है दीगर अमाल जो मुझे और आपको करने चाहिए, नेक अमाल, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन को बहुत ज़्यादा इन दिनों में करना पसंद है। लिहाजा मैं आप तमाम भाइयों और बहनों से गुजारिश करूँगा कि इन दिनों को जो अल्लाह ताला ने मुझे और आपको अता किए हैं, इनको गनीमत जाने और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा खैर के अमाल अंजाम देने की कोशिश करें। चूँकि जो है ज़िलहिज्जा का महीने की इब्तिदा हो चुकी है, मैं आप तमाम भाई और बहनों से गुजारिश करूँगा कि आप जो भी सवालात करें, कोशिश करें कि इसी से मुताल्लिक़, क़ुरबानी से मुताल्लिक़ और इन सारे मसाइल से मुताल्लिक़ करें, या आप कोई भी दीगर सवाल भी अगर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। साथ ही साथ एक और बात मैं आपको बता दूं कि इंशाअल्लाह अभी ये जो हमारी स्ट्रीम रहेगी, ये कंटिन्यू जो है, चूँकि यानी ज़िलहिज्जा का अशरा है, लिहाजा ये पूरा अशरा, पूरा 10 दिन हमारी कंटिन्यू जो है ये स्ट्रीम रहेगी। और उसके बाद इंशाअल्लाह उसके बाद कैसी रहेगी बीच में हम आप लोगों को ऐलान करेंगे और बताएंगे। तो आज भी इंशाअल्लाह इस स्ट्रीम में हमारे साथ शेख मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीब मदनी हफिज़हुल्लाह जुड़ेंगे और शेख मोहतरम आपके सवालात के जवाबात देंगे। तो आइए शेख को ऐड करते हैं, इस्तकबाल करते हैं और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, जज़ाकल्लाहु खैर शेख हमारे साथ जुड़ने के लिए, अल्लाह आपको जज़ाक खैर दे। तो शेख अगर आपकी इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। जी शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह। जी बहुत बहुत शुक्रिया। तो आज के सबसे पहले गेस्ट है हमारे अबू अब्दुर्रहमान। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल कर सकते हैं शेख मोहतरम से। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वालेकुम अस्सलाम वबरकातुहू। वबरकातुहू। शेख मेरा सवाल था कि जो कुर्बानी जो हम करते हैं, क्या उसी कुर्बानी के जानवर के अंदर हम अकीका भी कर सकते हैं क्या शेख? और दूसरा शेख ये था, कभी कभी क्या होता है कोई कि वलीमा वगैरह के जो गोश्त वगैरह बनाने के लिए जो बकरा ज़िबा करते हैं, उसी में लोग अकीका भी कर देते हैं, तो शेख ये सही है? बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। भाई का सवाल ये है कि जब हम कुर्बानी करते हैं तो क्या उसी जानवर में साथ में अकीका कर सकते हैं या नहीं। इसी तरह से एक सवाल इनका और है कि क्या वलीमे को अकीके के साथ या वलीमे को कुर्बानी के साथ कर सकते हैं कि नहीं। तो बुनियादी तौर से इनका दो सवाल है। इसका जवाब ये है कि हमारी शरीयत में एक कायदा है कि जब दो इबादतें, एक ही जिन्स की दो इबादतें अगर इकट्ठा जमा हो जाएं और वो दोनों ही इबादतें मकसूद लिज़ात ही ना हों और उन दोनों इबादतों में से कोई एक इबादत तबान ना की जा रही हो, तो ऐसी सूरत में दोनों इबादतों को एक साथ जमा करके कर सकते हैं। मकसूद लिज़ात ही का मतलब ये है कि वो इबादत फी नफ्स ही आपसे तलब की जा रही हो, उसका और कोई खारिजी सबब ना हो। अब इस कायदे के अल्फाज जो है कवायद की किताबों में तकरीबन आपको इस तरह से मिलेंगे कि इदा इज्तमाअत इबादतान मिन जिन्सिन वाहिदिन वलम यकुन कुल्लु वाहिदिन मिनहुमा मक़सूदन लिज़ातिही वला अहदुहुमा तबअन लिग़ैरिही इज्तमाअत, या इस तरह के अल्फाज हैं। तो अब इस कायदे की रोशनी में आप देखिए, एक तरफ है कुर्बानी जो कि मकसूद लिज़ाती ही है, कुर्बानी के अंदर एक जानवर ज़बा करना ये जरूरी है, तो गोया कि ये मकसूद लिज़ाती ही है। इसी तरह से है अकीका। अब अकीका भी बगैर जानवर ज़बा किए हुए अकीका नहीं हो सकता, गोया कि वो भी मकसूद लिज़ाती ही है। अब इस कायदे की रूह से अकीका और कुर्बानी को इकट्ठा जमा नहीं कर सकते हैं, क्योंकि दोनों के अंदर मुस्तकिल जानवर होना चाहिए। अब जब आपने उस जानवर को
قربانی کے لیے ذبح کیا تو خلاص وہ جانور قربانی کے لیے ہو گیا. اب عقیقے کے لیے آپ کو مستقل الگ سے جانور چاہیے، لہذا قربانی اور عقیقہ ایک ساتھ جمع نہیں ہو سکتے. اب رہا دوسرے سوال کا مسئلہ کہ اگر کوئی آدمی ولیمہ کر رہا ہے عقیقے کے ساتھ تو کیا کر سکتا ہے کہ نہیں. یہاں پر بھی ہم اسی قاعدے کو اپلائی کریں گے. تو عقیقہ کے اندر تو مستقل جانور ذبح کرنا ضروری ہے، یہ مقصود لے ذاتی ہی ہے وہ جانور. لیکن ولیمہ کے اندر ضروری نہیں ہے کہ آپ جانور ذبح کریں. ولیمہ بغیر جانور ذبح کیے ہوئے، بغیر گوشت کھلائے ہوئے آپ ولیمہ کر سکتے ہیں، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ولیمہ اپنا کیا بغیر گوشت کے. تو ولیمے کے اندر جانور ذبح کرنا یہ ضروری نہیں ہے، آپ چاہیں تو کریں چاہے تو نہ کریں. کھانے کے ذریعے سے بھی ولیمہ ہو سکتا ہے. تو گویا کہ ولیمہ کے اندر جانور ذبح کرنا یہ مقصود نہیں ہے. لہذا ولیمے کو عقیقے کے ساتھ یا ولیمے کو قربانی کے ساتھ کیا جا سکتا ہے. کسی نے قربانی کے ایام میں مان لیجئے کسی کے ہاں شادی ہوئی، اب وہ جو قربانی کا جانور اس نے ذبح کیا ہے اسی گوشت سے اس نے ولیمہ کر دیا، یہ جائز ہے. اسی طرح سے اگر کسی نے اپنے بچے کا عقیقہ کیا اور انہی دنوں میں ولیمہ پڑ گیا، اب ایسی صورت میں اسی گوشت سے وہ ولیمہ بھی کر سکتا ہے. تو خلاصہ یہ کہ عقیقہ اور قربانی کو ایک ساتھ نہیں کر سکتے ایک جانور میں، اس کے لیے الگ الگ جانور ہونا چاہیے. لیکن ولیمہ کو اور قربانی کو کر سکتے ہیں. اسی طرح سے عقیقہ اور ولیمہ کو ایک ساتھ جمع کر سکتے ہیں. بارک اللہ فیک شیخ. شیخ ایک سوال اور تھا میرا. شیخ سوال یہ تھا جیسے ابھی الحمدللہ سے ہمارے گھر میں اگر 2 بکرے ہیں، مطلب بقرہ عید کے دن 2 بکرے ہم لائیں، تو ایک تو جو گھر کے جو سربراہ رہتے ہیں ان کے نام پہ ہوگا، اور دوسرا بکرا جو کسی ایک مطلب کسی ایک انڈیویجول کے نام سے کر سکتے تھے، اپنی بیوی کے نام سے یا کوئی ایک بچے کے نام سے، یا کہ دونوں انہیں کے نام سے کرنا پڑے جو گھر کے ہیڈ رہیں گے. جزاک اللہ خیر. سوال بھائی کا یہ ہے کہ 2 بکرے ہیں تو ایک بکرا تو جو گھر کا گارجین ہے اس کی طرف سے اس کے نام سے ہوگا یا وہ کر رہا ہے. دوسرا بکرا کیا فیملی کے کسی اور فرد کے نام سے کر سکتے ہیں اس کی جانب سے یا نہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ کر سکتے ہیں، آپ ایسا کر سکتے ہیں. لیکن یہاں پر یہ خیال رہے کہ یہ جو قربانی ہے، قربانی کرنے والا وہ گھر کا جو گارجین ہے وہ ہے. اب وہ اگر چاہے تو دونوں بکرے وہ اپنے نام سے کرے اور سارے گھر والوں کو ان دونوں بکروں کے ثواب میں وہ شریک کرے، اس طرح سے بھی قربانی ہو جائے گی. لیکن اگر وہ دوسرے والے بکرے کو خاص کسی آدمی کی جانب سے، گھر کے کسی فرد کی جانب سے کرنا چاہتا ہے تو وہ ایسا بھی کر سکتا ہے. لیکن ایک طریقہ جو ہندوستان میں رائج ہے وہ یہ کہ اس سال مان لیجیے گھر کے گارجین کی طرف سے قربانی ہوئی، اگلے سال بیوی کی طرف سے ہوگی، اس کے اگلے سال بچے کی طرف سے ہوگی، پھر اگلے سال کسی اور کی طرف سے ہوگی. یہ طریقہ نہیں ہے سلف کا. گرچہ یہ قربانی صحیح ہے لیکن صحیح طریقہ یہ ہے کہ گھر کا جو مالک ہے، جو وہ قربانی لا رہا ہے، اس قربانی کا جو مالک ہے وہ اپنی طرف سے قربانی دے رہا ہے اور گھر کے دوسرے افراد کو وہ قربانی کے ثواب کے اندر شریک کرے اور سارے لوگوں کو اس کا اجر ملے گا. تو یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر سال الگ الگ لوگوں کی جانب سے قربانی کی جائے. وہ جو قربانی ہو رہی ہے وہ سارے گھر والوں کی طرف سے ہو رہی ہے. بس فرق یہ ہے کہ قربانی کرنے والا انسان ایک ہے، جو قربانی کا مالک ہے وہ گھر کا گارجین ہے اور قربانی کے ثواب میں دوسرے لوگوں کو بھی شریک کر رہا ہے. جیسا کہ ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، ان سے جب قربانی کے بارے میں پوچھا گیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قربانی کیسے ہوتی تھی، تو انہوں نے جواب دیا کہ ایک بکری ہوتی تھی، ایک گھر میں ایک بکری ہوتی تھی اور وہی ایک بکری پورے گھر والوں کی طرف سے قربانی کی جاتی تھی. تو وہ جو ایک بکری آپ قربانی کرتے ہیں وہ سارے گھر والے اس کے ثواب میں شریک ہوں گے. قربانی ایک آدمی کی طرف سے ہے، مالک اس کا ایک ہے، لیکن ثواب میں سارے لوگ شریک ہوں گے اور یہی طریقہ بہتر ہے. لیکن اگر کسی بھی فرد کی جانب سے قربانی کیا جائے تو یہ صحیح ہے. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ محمد رفیق کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں.
السلام علیکم وعلیکم السلام. شیخ. اللہم جنب الشیطان و جنب الشیطان، وہ دعا کسی اور کام میں پڑھنا ہے نا شیخ؟ نہیں، یہ دعا تو اسی کام کے لیے ہے جو ابھی بھائی نے پوچھا. شیخ میرا سوال یہ تھا شیخ، ایک مسلم اسکالر ہے شیخ، وہ بولتے کہ میاں بیوی کا جو رشتہ ہے وہ ایک اگریمنٹ ہے، کیا یہ صحیح ہے یا غلط ہے شیخ اکارڈنگ ٹو اسلام؟ کیا پلیز ایک بار پھر ریپیٹ کریں. واپس ایک بار بولیے، کیا بولے؟ شیخ وہ میاں بیوی کا رشتہ ایک اگریمنٹ ہے بولتے شیخ وہ. کسی نے بھائی سے بولا ہے کہ میاں بیوی کا رشتہ ایک ایگریمنٹ ہے، تو آپ ذرا سا ہمیں بتائیں کہ آپ ایگریمنٹ سے کیا سمجھ رہے ہیں. نہیں اس کے بعد شیخ، میں جواب دیتا ہوں. شیخ وہ ایسا سوال کرے تھے شیخ ان کو، تو ان کو ایک سوال پوچھے شیخ، تو وہ بولے کہ ہم تو جو ہمارے دھرم میں جو ہے ہم 7 جنموں کا مانتے ہیں رشتہ میاں بیوی کا، تو تم ایسا کیوں ایک بیوی چھوڑ طلاق دیتے دوسری بیوی کر لیتے، تو اس کا رشتہ کیا ہے بول کے پوچھتے شیخ انہوں. تو انہوں بولتے صرف یہ جو رشتہ ہے اس دنیا کی ہے، آخر بعد میں اس کے بعد کچھ نہیں ہے، بس ایسا کچھ بول رہے تھے شیخ. وہ غیر مسلم تھے یا مسلم تھے؟ پوچھنے والا غیر مسلم تھا شیخ، لیکن جواب دینے مسلم تھے، مسلم اسکالر. ہاں دیکھیے، تو کیا آپ اس بات میں مانتے ہیں کہ 7 جنم ہوگا انسان کا؟ نہیں شیخ، ایسا تو نہیں مانتے شیخ میں. ہاں، انسان کا ایک ہی جنم ہوگا اس دنیا کے اندر، اور مرنے کے بعد پھر اس کی برزخی زندگی ہوگی، برزخی زندگی کے بعد اخروی زندگی ہوگی. یہ ہمارا ماننا ہے اور یہ ہمیں اللہ اور اس کے رسول نے سکھلایا ہے. تو 7 جنم کا کانسیپٹ ہماری شریعت میں نہیں ہے، پہلی بات یہ. دوسری بات، آپ کے سوال پر آتے ہیں. دیکھیے، دنیا کے اندر جو ہمارے تعلقات بنتے ہیں لوگوں کے ساتھ، اس میں ایک ہوتی ہے قرابت داری، عربی میں قرابت بولتے ہیں، اور دوسری ہوتی ہے مساہرت کا رشتہ. تو قرابت داری اس رشتے کو کہتے ہیں جو خون کا رشتہ ہوتا ہے، نسب کا رشتہ ہوتا ہے. اور یہ جو لفظ رشتہ ہم بولتے ہیں، رشتہ عربی زبان میں بیوی کا جو تعلق آپ سے ہوتا ہے، میاں بیوی کے درمیان کا جو تعلق ہوتا ہے، عربی زبان میں اس کو رشتہ نہیں کہا گیا ہے، قرابت داری نہیں کہا گیا ہے. قرابت داری کا ترجمہ ہم رشتہ سے کرتے ہیں، تو میاں بیوی کا جو رشتہ ہے وہ قرابت داری کا رشتہ نہیں ہے. شریعت کی نگاہ میں قرآن میں اور حدیث میں آپ جہاں کہیں نکاح کا یا شادی کا ذکر پائیں گے، وہاں پر عقد کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے. ایک کلمہ ہے عقد نکاح، اسی لیے تو ہم بولتے ہیں عقد نکاح. اب یہ جو لفظ عقد ہے، اس کا اگر آپ ترجمہ کریں گے انگریزی میں، تو لفظ عقد کا ترجمہ ایگریمنٹ ہوتا ہے. دو انسانوں کے درمیان کسی بات پر کوئی معاہدہ ہوتا ہے تو اس کو عقد کہا جاتا ہے عربی زبان میں. اب اگر آپ اس کو چاہے عقد بولیں یا آپ ایگریمنٹ بولیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. مسئلہ یہاں پر اس وقت آتا ہے، آپ کے ذہن میں یا کسی کے ذہن میں جو اشکال آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ بھائی شادی جیسا جو گہرا رشتہ ہے، اس کو ایگریمنٹ کیسے کہا جا رہا ہے؟ ایگریمنٹ کا جب ایگریمنٹ بولا جاتا ہے تو عام طور سے انسان کے دماغ میں آتا ہے کہ مال و دولت کا کوئی تجارت کا ایگریمنٹ یا اس طرح کا جو ایگریمنٹ ہوتا ہے اسی کو صرف ایگریمنٹ کہا جاتا ہے. حالانکہ شادی بھی دراصل یہ عقد ہے، اور اب اس کو آپ ایگریمنٹ بولو یا اس کو آپ عقد بولو یا اپنی زبان میں آپ اس کو رشتہ بولو، رشتہ بول دینے سے وہ قرابت داری نہیں ہو جائے گی. قرابت داری نہیں ہے، وہ نسب کا کوئی رشتہ نہیں ہے دونوں کے درمیان، وہ اصلاً عقد ہی ہے. اب اس کو عقد کو آپ ایگریمنٹ بولو تب بھی کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن ہماری شریعت کی نگاہ میں اس دنیا کے اندر جو ایگریمنٹ ہوتے ہیں، بہت سارے طرح کے ایگریمنٹ ہوتے ہیں. جیسے ہمارے اور آپ کے درمیان خریدنے اور بیچنے کا کوئی ایگریمنٹ ہوتا ہے، معاہدہ ہوتا ہے. کسی اور معاملے پہ ہمارے اور آپ کے درمیان کوئی ایگریمنٹ ہوتا ہے، کوئی معاہدہ ہوتا ہے.
اسی طرح سے میاں بیوی کے درمیان ایک ایگریمنٹ اور ایک معاہدہ ہوتا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا یہ سارے ایگریمنٹ ایک ہی درجے کے ہیں؟ کیا یہ سارے ایگریمنٹ ایک ہی نوعیت کے ہیں؟ نہیں، یہ سارے ایگریمنٹ الگ الگ نوعیت کے ہیں اور الگ الگ ایگریمنٹس کی الگ الگ اہمیت ہے۔ شادی کا جو ایگریمنٹ ہے ہماری شریعت نے اس کو میثاقاً غلیظہ کہا ہے، یعنی بہت مضبوط ایگریمنٹ۔ تو اس دنیا میں جو ہم بندوں کے درمیان آپس میں ایگریمنٹ ہوتے ہیں، ان ایگریمنٹس میں سب سے مضبوط ایگریمنٹ شادی کا رشتہ ہے۔ تو کسی کو اس لفظ سے چڑ نہیں ہونی چاہیے، اس کے دماغ میں بزنس والا ایگریمنٹ نہیں آنا چاہیے۔ شادی کا ایگریمنٹ ایک مبارک اور مقدس ایگریمنٹ ہے جسے ہماری شریعت نے ایک مضبوط ایگریمنٹ کہا ہے۔ اب جو لوگ شادی کو رشتہ کہتے ہیں اور رشتہ سے ان کی مراد قرابت داری کا وہ ترجمہ ہوتا ہے، یہ غلط ہے۔ آپ بتائیے کہ کیا کسی رشتے کو انسان اپنی مرضی سے توڑ سکتا ہے؟ جیسے مان لیجئے ایک بیٹا اور باپ کا رشتہ ہے، ایک بھائی بہن کا رشتہ ہے، یا جو بھی ہمارے خونی رشتے ہیں، چچا بھتیجے کا رشتہ ہے۔ اب کل کو اگر آپ بول دیں اپنے والد صاحب سے کہ والد صاحب میں نے یہ رشتہ ختم کیا، میں اس رشتے کو توڑ رہا ہوں، تو بتائیے کیا یہ رشتہ ٹوٹے گا؟ آپ لوگ چاہے پوری زندگی بات نہ کریں ایک دوسرے سے، لیکن یہ رشتہ کبھی نہیں ٹوٹ سکتا۔ تو جو قرابت داری ہوتی ہے یا رشتہ جس کو حقیقت میں کہتے ہیں اردو میں، وہ کبھی ٹوٹ نہیں سکتا، انسان اس کو چاہ کر بھی نہیں توڑ سکتا۔ آپ اپنے والد کے بیٹے ہیں، وہ ہمیشہ رہیں گے، اس کو آپ توڑ نہیں سکتے، لیکن جو ایگریمنٹ ہوتا ہے اس کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ اور شادی ایک ایگریمنٹ ہے، اس کی دلیل یہ ہے کہ شادی کو ختم کیا جاتا ہے۔ بھائی اگر وہ ایگریمنٹ نہیں ہوتا تو طلاق کے ذریعے سے میاں بیوی الگ کیسے ہو جاتے ہیں؟ کئی میاں بیوی ایسے ہیں جن کے درمیان طلاق ہوتا ہے تو زندگی بھر ایک دوسرے سے کبھی وہ نہ ملتے ہیں، نہ تو کوئی تعلق رہتا ہے۔ اگر یہ رشتہ تھا تو ختم کیسے ہو گیا آپ بتائیے؟ تو یہ قرابت داری کا جو ترجمہ رشتہ کرتے ہیں اس معنی میں یہ رشتہ نہیں ہے۔ آپ اس کو رشتہ کہہ کے اگر ایگریمنٹ مراد لے رہے ہیں تب تو صحیح ہے۔ تو حقیقت بات یہ ہے کہ ہماری شریعت نے بھی شادی کو اور نکاح کو عقد سے ہی تعبیر کیا ہے، اور عقد کا معنی ایگریمنٹ ہی ہوتا ہے، اور یہ سچائی ہے، اس میں جذبات کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اپنے بارے میں خود سوچئے کہ آپ اپنی بیوی کو اگر کل کو طلاق دے دیں تو ختم ہو گیا کہ نہیں یہ رشتہ؟ جبکہ اگر یہ قرابت داری ہوتی یا شریعت کی نگاہ میں جس کو رشتہ کہا جاتا ہے تو یہ کبھی ختم نہیں ہوتا۔ تو ہماری شریعت میں شادی کو ضرورت کے وقت طلاق کے ذریعے سے ختم کیا جا سکتا ہے، اور یہی اس بات کی دلیل ہے کہ یہ ایگریمنٹ ہے۔ جی شیخ بھائی یہ سوال اس لیے پوچھا کہ نیک بیوی جنت میں کیجیے جو آپ یہ بتائیں کہ جواب آپ کو سمجھ آیا یا کوئی اشکال ہے بھی؟ جی آیا شیخ، تو میں سوال اس لیے کیا کہ نیک بیوی جنت میں ساتھ میں کہتے ایسا سنا تھا شیخ میں۔ ہاں، نیک بیوی جنت میں ساتھ رہے گی، لیکن آپ یہ فرض کیجئے کہ مان لیجئے وہ جو آپ کی نیک بیوی ہے، جی آپ کی شادی ہوئی، آپ نے 1 سال بعد اللہ نہ کرے اس کو طلاق دے دیا، اس نے جا کر کے کسی اور شوہر سے شادی کیا، کسی اور مرد سے شادی کیا، تو آپ بتائیے کس کے ساتھ رہے گی؟ آپ کے ساتھ یا وہ دوسرے والے کے ساتھ؟ دوسرے والے کے ساتھ شیخ۔ تو رشتہ تو آپ کے ساتھ بھی بنا تھا اس کا، تو کہاں پہ پھر وہ ہمیشہ آپ کے ساتھ رہنے والی ہے؟ جی شیخ ٹھیک ہے، واضح ہوا، جزاک اللہ خیر، بہت بہت شکریہ۔ جی رفیق صاحب، ایک منٹ رفیق صاحب، 1 منٹ۔ شیخ ابھی جو دعا آپ نے بتائی وہ کس چیز کے لیے آپ نے بتائی تھی شیخ؟ دیکھیے میں وہ روایت بھی پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ جی وہ صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لو ان احدهم اذا اراد ان یاتی اہلہ
کہ اگر کوئی انسان اپنی بیوی کے پاس آنا چاہے، مراد مقصود یہ ہے کہ اگر وہ صحبت کرنا چاہے اور وہ کہے کہ بسم اللہ اللہم جنبنی الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا، اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے شیطان سے ہمیں بچا، اور جو ہمیں تو روزی دے گا یعنی جو اولاد اس پیدا ہوگی اس کو بھی شیطان سے بچا۔ فَإِنَّهُ إِن يُقَدَّرَ بَيْنَهُمَا وَلَدٌ فِي ذَلِكَ لَمْ يَضُرُّهُ شَيْطَانٌ أَبَدًا، اگر وہ جو رشتہ بنا ہے ابھی میاں بیوی کے درمیان، اگر اس سے اولاد پیدا ہوئی تو اس کو شیطان نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ تو یہ دعا جو ہے اصل میں شیخ نے بھائی نے شاید وہ قربانی کے تعلق سے سوال پوچھا تھا، قربانی کی دعا کے تعلق سے بسم اللہ اللہ اکبر پڑھنا ہے کیا؟ تو انہوں نے تو اللہم جنبنی الشیطان کا بھی ذکر کیا تھا۔ نہیں شیخ، بسم اللہ اللہ اکبر کے تعلق سے انہوں نے پوچھا تھا۔ بہرحال دیکھیے، قربانی کی جو دعا ہے، قربانی کرتے وقت آپ کو بسم اللہ پڑھنا تو واجب ہے، اور واللہ اکبر کا اضافہ کرنا یہ مستحب ہے۔ اس کے علاوہ بھی کچھ دعائیں وارد ہیں جن کا پڑھنا واجب نہیں ہے، واجب جو ہے وہ صرف بسم اللہ پڑھنا ہے۔ جی ٹھیک ہے شیخ۔ جی رفیق صاحب پوچھ لیجیے جلدی سے اپنا سوال۔ جی شیخ، میرا ایک اور سوال ہے کہ اگر لڑکا ایک ہی ہے تو تم بولے کہ اس کو پراپرٹی میں حصہ جو ہے وہ وارث کے طور پر حصہ ملے گا، اگر وہ ماں باپ کی صرف اکیلی لڑکی ہے تو آپ بولے کہ اس میں جو بٹوارا ہوگا بھائی بہن کو بھی، اس کے ماں باپ کے بہن کو ملے گا پراپرٹی، تو ایسا کیوں ہے شیخ؟ میں سوال نہیں سمجھ سکا۔ سوال واضح نہیں ہوا رفیق بھائی میرے لیے بھی۔ شیخ میرا دوسرا سوال یہ، آپ نے کہا تھا کہ ہے صرف لڑکی ہے لڑکا نہیں ہے، تو لڑکی باپ مرنے کے بعد جو پراپرٹی ہے وہ صرف لڑکی کو نہیں بلکہ وہ باپ کے بھائی بہن کو بھی اس میں حصہ جائے گا، مطلب تو اگر ہے تو پوری پراپرٹی لڑکی کی جائے گی، اور لڑکی رہے تو ایسا کیوں شیخ؟ ایسا کیا ہے اس میں؟ جی شیخ، کیا کہا انہوں نے؟ سوال بھائی کا یہ ہے کہ جیسے شرعی اصول ہے کہ اگر کوئی شخص وفات پاتا ہے اور اس کی صرف بیٹی ہے، لڑکی ہے، تو ایسی صورت میں اس کی لڑکی کو حصہ ملے گا، ساتھ ہی ساتھ اس کے بھائی کو بھی حصہ ملے گا۔ لیکن اگر اسی کی جگہ اگر لڑکا ہے تو ایسی صورت میں جو ہے صرف لڑکے کو پورا مل جائے گا، تو ایسا کیوں ہے؟ دیکھیے، یہ اللہ رب العالمین کی تقسیم ہے، یہ سوال تو کسی بھی مسئلے پر پوچھا جا سکتا ہے کہ ایسا کیوں ہے، آپ مغرب کی نماز 3 رکعت کیوں پڑھے ہیں، 4 کیوں نہیں پڑھے ہیں؟ تو شریعت کی جو تقسیم ہے وہ عدل پر مبنی ہے، اور میراث کے باب میں یہ اصول ہے کہ اگر کسی انسان کے پاس صرف بیٹی ہے، اگر ایک ہی بیٹی ہے تو آدھا پائے گی، 2 یا 2 سے زیادہ بیٹیاں ہیں تو 2/3 پائیں گی، بیٹا نہ ہونے کی صورت میں باقی کی جو جائیداد ہے وہ اس مرنے والے کے بھائی بہن کے درمیان تقسیم ہوگی۔ اگر بیٹا ہوتا تو اس کے بھائی بہن کچھ نہیں پاتے، اس کو قرآن کی زبان میں کلالہ بولتے ہیں، سورہ نساء کی غالباً آخری آیت ہے، یستفتونک عن الکلالہ قل اللہ یفتیکم یستفتونک قل اللہ یفتیکم فی الکلالہ، تو وہ پوری لمبی آیت ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ اگر کسی انسان کے پاس بیٹا نہیں ہے، صرف بیٹیاں ہیں، تو اگر ایک بیٹی ہے تب تو اس کو آدھا ملے گا، اور اگر ایک سے زائد بیٹیاں ہیں تو 2/3 ملے گا، اب باقی جو اس کے بھائی بہن ہیں ان میں وہ تقسیم کیا جائے گا۔ جی واضح ہے شیخ۔ جی شیخ شکریہ، جزاک اللہ۔ اگلے گیسٹ ہیں نکت جہاں، میں آپ کو ایڈ کراؤں، آپ اپنا سوال کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک سوال یہ ہے کہ اگر میت کا نام سے قربانی کر رہے، قربانی نہیں وہ صدقہ کر رہے ہیں، وہ سب بانٹ دینا ہے، تو وہ جیسے کہ میت کا بیٹا یا بیٹی کہیں اور جگہ رہتا ہے تو کیا اس کو دے سکتے ہیں؟ کیا کہا شیخ؟ میں سمجھ نہیں سکتا۔ سسا کا سوال یہ ہے شیخ کہ میت کی طرف سے قربانی اگر کر رہے ہیں تو وہ پورا بانٹ دینا ہے گوشت وغیرہ، تو میت کے جو بیٹا یا بیٹی ہے وہ تھوڑا سا دور رہتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ ان کو دے سکتے ہیں کیا؟
पहली बात तो मैयत की तरफ से कुर्बानी ये साबित ही नहीं है। इससे पहले मैं इसका जिक्र कर चुका हूँ और बहुत तफसील से कर चुका हूँ, बहुत ही तफसील से। तो मैयत की तरफ से कुर्बानी साबित नहीं है। मैयत की तरफ से आप अगर माल सदका करना चाहते हैं तो सदका कीजिए, लेकिन मैयत की तरफ से कुर्बानी साबित नहीं है। सदका ही करना है सिर्फ, बस वही जो सब तो बांट देना है, सदका ही करना है, सब बांट देना है। तो वो तो अपने आप जानवर ज़बह करना चाहते हैं, किस दिन ज़बह करना चाहते हैं? कुर्बानी वाले दिन? कुर्बानी का अगला दिन। नहीं, तो मेरा सवाल ये है कि उसी दिन क्यों करना चाहते हैं सदका, आगे पीछे क्यों नहीं? कुर्बानी का कल होके करना चाहते हैं, ऐसे कोई नहीं यही तो मौका। आप थोड़ा कुछ इस बताइए, क्या हिकमत है, क्यों ऐसा करना चाहते हैं? कुर्बानी का मौका है इसीलिए। हाँ, तो इसका मतलब कुर्बानी का मौका है, तो दिमाग में बात यही है कि मैयत की तरफ से हम दे रहे हैं। तो आप, मेरी नसीहत ये है आपको कि आप कुर्बानी की मुनासबत से मत, जो है, अगर सदका करना है तो ठीक है, पैसा सदका कीजिए, आप जानवर ही ज़बह करके क्यों दे रहे हैं? इसका मतलब वो जो हमारी पहली बात है वो आपके लिए काबिल कबूल नहीं है कि मैयत की जानिब से कुर्बानी नहीं करना है। अगर वो काबिल कबूल है तो 20,000 का जो बकरा ला रहे हैं, 20,000 फुकरा और मसाकिन में आप बांट दीजिए सदके के तौर पर। आप जानवर ही ज़बह करके उसका गोश्त क्यों बांटना चाहते हैं, या उन्हीं अय्याम में ही क्यों करना चाहते हैं? अभी अशरे ज़िलहिज्जा चल रहा है, अशरे ज़िलहिज्जा में नेक आमाल की फजीलत बढ़ जाती है, तो जाहिर है सदका की फजीलत भी बढ़ जाती है। तो आप इन अय्याम में क्यों नहीं कर रहे हैं? आप कुर्बानी के दूसरे तीसरे दिन अगर कर रहे हैं तो उससे ज्यादा अफजल तो है कि इन अय्याम में कीजिए। जी मैंने नियत बहुत पहले से किए थे कि मैयत की तरफ से। देखिए, अगर आपको इस बात से इत्मीनान है कि मैयत की जानिब से कुर्बानी करना साबित नहीं है, तो सवाल ये बहुत बड़ा सवाल है, आप जब ज़बह करेंगे तो आप उससे लोगों को क्या मैसेज जाएगा? ठीक है, आपके दिल में नहीं है, आप ऐसा काम क्यों कर रहे हैं कि जो इस बात जिससे सुनने वाला इस बात को सोचने पर मजबूर हो जाए कि मैयत की जानिब से किया गया है। तो आप ये जो अभी 10 दिन गुजर रहे हैं, इन्हीं 10 अय्याम में सदका कीजिए मैयत की तरफ से। ठीक है, आप गोश्त करना चाहते हैं, जानवर ज़बह कीजिए, गोश्त बांट दीजिए, सदका मैयत की जानिब से। ठीक है, और बांटना है तो अपने बेगाने में दे सकते हैं, मैयत का दूसरा बेटा। हाँ, दे सकते हैं, बिल्कुल दे सकते हैं, सदका किसी को भी दे सकते हैं। आप भी उसमें अगर आपने सदका, देखिए सदका 2 तरह का होता है। एक सदका तो आपने ये नियत किया कि मैं फुकरा और मसाकीन या फला लोगों को सदका देना चाहता हूँ, आपने वो माल निकाला, तो फिर उसको खुद नहीं खा सकते, जिन पर सदका किया है उन्हीं को देना होगा। और एक मुतलक सदका कि अल्लाह के राह में सदका है, ऐसी सूरत में अगर आप खुद भी अपने करीबी लोगों को भी दे देते हैं तो कोई हर्ज की बात नहीं, इंशाअल्लाह। खुद भी रख सकते हैं जी, खुद भी खा सकते हैं। अब कुर्बानी के लिए सिर्फ अगर जानवर में एक हिस्सा देते हैं तो उसको बड़े बांटना है, खुद सब रख सकते हैं या उसको भी बांटना है? आप यानी बड़े जानवर में हिस्सा ले रहे हैं, एक हिस्सा, 7 हिस्से में से एक हिस्सा। जी शेख, देखिए उसका वही हुक्म है जैसे कोई इंसान एक बकरा ज़बह करे, जिस तरह से जो हैसियत एक अकेले बकरे की होती है, वही सेम हैसियत उस एक हिस्से की है, 7वें हिस्से की। दोनों में कोई फर्क नहीं है। और जब आपने वो कुर्बानी किया, चाहे एक बकरा किया या 7वां हिस्सा किया, वो गोश्त, उस गोश्त का 3 मसरफ है। उसको आप खा सकते हैं, उसको आप फ्रीज करके रख सकते हैं, और उससे सदका करना है। सदका करना ये वाजिब है, चाहे थोड़ा सा ही करें। बाकी खाने और स्टोर करने की जो बात है वो आपके अख्तियार में है। सदका करना चाहे थोड़ा सा ही करें, 1-आध किलो 2 किलो ही करें, लेकिन सदका करना ये वाजिब है। जज़ाकल्लाह खैर, बारकल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगले गेस्ट है, मैं सिस्टर सुमैया को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी सिस्टर सुमैया जी, जल्दी से अगर आपका कोई सवाल है तो कर लें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख, सदका अगर कुर्बानी का इरादा हो
तो बाल और नाखून चांद रात के बाद से नहीं काटना करके बोले कि घर के पूरे फर्द नहीं काटना, उसके बाद पूरे हमको उसका सवाब पहुंचता ना, ये मेरा सवाल है। आखिरी जुमला समझ में नहीं आया शेख, आखिरी जुमला। पूरे घर के पूरे लोग नहीं काटना है शेख, बाल नाखून सबको अजर मिलेगा अगर नहीं काटेंगे तो। देखिए जो हदीस है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि इदा दखलतिल अश्र व अराद अहदुकुम अन युदही, कि जब पहला अशरा दाखिल हो जाए तो जो आदमी उद्हिया का, कुर्बानी का इरादा रखता है वो आदमी अपने नाखून, बाल वगैरह ना काटे। तो यहाँ पर जिसको मना किया गया है वो कुर्बानी करने वाला शख्स है, वो शख्स मुदही है, मुदही, मुदहा अनहु नहीं, जिसकी तरफ से कुर्बानी की जा रही है उसके लिए हुक्म नहीं है, बल्कि जो कुर्बानी कर रहा है ये हुक्म उसके लिए है। लिहाजा कुर्बानी करने वाला तो एक ही शख्स होता है, एक बकरा कुर्बान करने वाला कई लोग नहीं हो सकते। अगर कई लोग कुर्बानी करने वाले हैं एक बकरे के तो कुर्बानी सही नहीं होगी। एक होता है शराकत दारी मिल्कियत में, एक होती है शराकत दारी सवाब और अजर में। तो मिल्कियत में शराकत दारी बकरी में जायज नहीं है, एक बकरी एक ही आदमी की तरफ से कुर्बानी हो सकती है, बाकी अजर सवाब में पूरे घर वाले शरीक होंगे। तो खुलासा ये है कि बकरी ज़बा करने वाला जिसको कि मुदही कहते हैं वो मुदही एक ही शख्स है, और बाल नाखून काटने से सिर्फ कुर्बानी करने वाले को रोका गया है, दूसरे लोगों को, घर के दूसरे अफराद को नहीं। लिहाजा जो कुर्बानी कर रहा है, जाहिर है जो घर का मालिक है वो कुर्बानी कर रहा है, तो वो आदमी अपने बाल और नाखून नहीं काटेगा। घर के दूसरे अफराद, बीवी बच्चे या जो भी अफराद हैं उनके लिए यह हुक्म नहीं है। जी और शेख अरशद, और मैं एक जुमला और भी यहाँ पे ऐड करना चाहूंगा। ये जो मसला अभी बहन ने पूछा ये उन मसाइल में से है जो हिंदुस्तान में इतनी कसरत के साथ फैला हुआ है, इतनी कसरत के साथ हमने और बहुत सारे उलमा ने, हमारे उलमा दोस्तों ने इतना ज्यादा इस मसले को बयान किया है, लेकिन अभी तक ये गलतफहमी दूर नहीं हो पा रही है। पता नहीं वल्लाहु आलम क्या वजह है कि ये एक फिक्र फैली हुई है पूरे हिंदुस्तान में कि जब पहला अशरा आया तो तमाम हिंदुस्तान के 20 करोड़ मुसलमानों को बाल नाखून नहीं काटना है। भाई ये हुक्म उसके लिए है जो कुर्बानी करने वाला है, घर के तमाम अफराद के लिए नहीं। लिहाजा इस गलत फहमी को दूर होना चाहिए, और कोई काम अगर जब आप इबादत समझ के कर रहे हैं और वो असलन इबादत नहीं है तो वो काम बिदअत हो जाएगी। ठीक है, आपको बाल नाखून नहीं काटने की जरूरत है, आप मत काटिए, कोई मसला नहीं है, लेकिन अगर बाल नाखून छोड़ने का मकसद इबादत है तो ऐसी सूरत में उसके लिए दलील चाहिए, और अगर दलील नहीं है तो वो चीज बिदअत हो जाएगी। लिहाजा इस बात को बताइए अपने आसपास के लोगों को कि हदीस के अंदर सराहत के साथ बताया गया है कि ये हुक्म कुर्बानी करने वाले के लिए है, घर के तमाम अफराद के लिए नहीं है, क्योंकि घर के तमाम अफराद कुर्बानी नहीं कर रहे हैं, कुर्बानी एक आदमी कर रहा है, तमाम अफराद की तरफ से कुर्बानी हो रही है, कुर्बानी करने वाला एक है। जी वाज़ेह है। मेरा और एक सवाल है, अगर बीवी पैसे जमा करे कुर्बानी देने के लिए तो घर का हेड ऑफ द फैमिली शौहर ही होता है, क्या बीवी की तरफ से कुर्बानी देनी चाहिए, क्या शौहर की तरफ से कुर्बानी देनी चाहिए? देखिए, वो कुर्बानी जो इंसान खरीद रहा है, जो पैसा लगा रहा है, वो उसकी कुर्बानी है, वो उसका मालिक है। अब मान लीजिए शौहर ने जानवर खरीदा और खरीद करके बीवी को गिफ्ट कर दिया कि भाई अब ये जानवर आपका है, या मान लीजिए बीवी को पैसा दिया, बीवी पैसे की मालिक हो गई और उस बीवी ने उस पैसे से जानवर खरीदवाया, तो अब वो उस कुर्बानी की मालिक बीवी है, तो अब गोया कि वो कुर्बानी बीवी कर रही है। तो ये एक सूरत हुई। दूसरी सूरत ये कि शौहर मालिक है पैसे का, वो खुद कुर्बानी लाया, अपनी बीवी की जानिब से करना चाहता है, कर सकता है, लेकिन ऐसी सूरत में कुर्बानी करने वाली वो बीवी नहीं है, बल्कि उसकी जानिब से कुर्बानी की जा रही है, कुर्बानी करने वाला शौहर है। तो इस फर्क को समझिए, अगर बीवी अपने पैसे का जानवर खरीदवा रही है तो कुर्बानी करने वाली वो है, लेकिन और इसी तरह अगर शौहर ने वो गिफ्ट कर दिया वो पैसा या वो जानवर बीवी
को और वो कुर्बानी दे रही है तो वो कुर्बानी करने वाली है। लेकिन शौहर ने गिफ्ट नहीं किया है, पैसा नहीं दिया है, जानवर वो खुद लाया, अपनी मिल्कियत में लाया और कुर्बानी दे रहा है, तो कुर्बानी करने वाला शौहर है। अलबत्ता बीवी सवाब के अंदर शरीक होगी और शौहर को इस बात की नीयत भी करनी चाहिए कि मेरी बीवी, मेरे बच्चे, मेरे घर के अफराद इस कुर्बानी के अजर में शरीक हैं, जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। और ये भी बहुत अजीब मामला है, मैं इसको बहुत बड़ी गलती कहता हूं। हिंदुस्तान में कुर्बानी जब होगी तो बाकायदा तौर से कहा जाएगा ये कुर्बानी फला आदमी की तरफ से, बस, और किसी की तरफ से नहीं, फला आदमी की तरफ से, घर के एक फर्द का नाम लिया जाएगा। अब अगर ऐसा आप करते हो तो घर के दूसरे अफराद शरीक नहीं हुए उसके सवाब में। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत क्या है, आप हदीसों को पढ़िए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुर्बानी करते तो कहते अल्लाह रब्बुल आलमीन ये मेरी जानिब से कबूल फरमा, मेरे घर वालों की जानिब से कबूल फरमा, मेरी उम्मत की जानिब से कबूल फरमा। एक ही जानवर है, तो जब कुर्बानी करें तो एक ही आदमी को खास मत करें। अगर आप खास करते हैं, दूसरे लोगों को अपनी नियत में शामिल नहीं करते हैं, तो दूसरे लोग उसके सवाब से महरूम रहेंगे। आप कुर्बानी कीजिए तो आप नियत ये कीजिए कि मैं अपनी तरफ से और अपने तमाम घर वालों की तरफ से ये कुर्बानी कर रहा हूं, ताकि सारे लोगों को उसका सवाब मिले। जी शेख, जज़ाकल्लाह। शेख और एक सवाल पूछ सकती हूँ? असल में 2 सवालात हो गए, वक्त हमारे पास थोड़ा सा कम है। जी जी, जज़ाकल्लाह। ठीक है, इंशाल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। इसके बाद मैं अगले गेस्ट तौसीफ को ऐड कर रहा हूँ। तौसीफ, आप अपना सवाल करें। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैंने किसी की वीडियो देखी थी और उन्होंने 3 हदीसें बताई थी। मुझे जानना है कुर्बानी से रिलेटेड ये सही है कि नहीं। एक ये बताया था कि आप अगर कुर्बानी करते हैं तो आपके और जहन्नुम के बीच में वो आड़ बन जाएगी। दूसरा ये कि जब उन कुर्बानी जो है उसका खून का पहला कतरा गिरेगा और आपके सारे गुनाह माफ़ हो जाएंगे। और तीसरा ये कि कुर्बानी जो नहीं करता है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो मेरे ईदगाह की तरफ भी ना आए। तो ये 3 हदीस सही है कि नहीं? ये तीनों हदीसें ज़ईफ हैं। जो आपने 3 हदीसें जिक्र की, ये तीनों हदीसें ज़ईफ हैं। आखिरी हदीस जो आपने जिक्र किया, इसके बारे में तो कहा गया है कि ये मरफू हदीस है ही नहीं, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ये असर है, और वो भी सही नहीं है। तो बहरहाल ये तीनों भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें नहीं हैं, ये ज़ईफ हैं। जी जी। और दूसरा सवाल ये है कि जैसे मैं कुर्बानी कर रहा हूँ, मुझे सवाब 3 पूरे घर की तरफ देना है, जैसे मेरी वाइफ और मेरी बेटी। तो दुआ में क्या मैं अपना नाम और उनका नाम भी बोलूँगा, और कौन सी दुआ है जिसमें ऐसे इस तरीके से बोलना है, क्या तरीका क्या है सही? देखिए, अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया, जब आप कुर्बानी करें तो बिस्मिल्लाह कहना वाजिब है। ये पहली बात, इसको ध्यान में रखें कि बिस्मिल्लाह कहे बगैर ज़बा नहीं करना है। बिस्मिल्लाह कहना ये शर्त है उसके हलाल होने के लिए, ये पहली बात। दूसरी बात, अगर आप साथ में अल्लाह अकबर लगाते हैं तो ये मुस्तहब है, लिहाजा उसको भी लगाइए, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर। तीसरी बात ये कि अगर आप कुर्बानी करते वक्त ये कहें कि अल्लाहुम्मा तक़ब्बल अन्नी, अल्लाह ताला मेरी तरफ से कबूल फरमा, व अन अहले बैती, तो ऐसा करना भी जायज है, लेकिन ये जरूरी नहीं है। असल एतबार नियत का है। यहां तक कि आपने ये भी नहीं कहा कि अल्लाह ताला मेरी तरफ से, जबान से आपने नहीं कहा, आपकी नियत में है कि मेरी तरफ से, मेरे घर वालों की तरफ से, बीवी बच्चों की तरफ से, आपकी नियत में ये है। तो ये बोलना जबान से जरूरी नहीं है, लेकिन नियत में होना ये जरूरी है। बोलना ये सुन्नत है, ये वाजिब नहीं है। तो असल एतबार नियत का है। अगर आपकी नियत में है मेरी तरफ से, मेरे घर वालों की तरफ से, ये काफी है। जी। तो और भी करा रहा हूँ, जैसे मतलब मैं करा रहा हूँ लेकिन मैं गांव में करा रहा हूँ, तो क्या वो नियत वो करेगा कि ये इनकी तरफ से है, तो भी हो जाएगा? आप गांव से कहीं बाहर हैं? जी जी। और आपने जाहिर है किसी को कहा हुआ है कि वो कुर्बानी कर देना मेरी तरफ से। जी जी। अब देखिए, जब आपने उसको कहा या आपने उसको रकम भेजा, तो दिल में कुछ नियत मौजूद होगी, आपने ऐसे ही भेज दिया बगैर किसी नियत के। जी, नियत है, जाहिर है नियत मौजूद है, ये नियत काफी है।
जी जी अब ये नियत जाहिर है, आप खुद ही बता रहे हैं, आप पैसा भेज रहे हो या किसी को बोल रहे हो तो नियत तो यही है ना कि मैं कुर्बानी के लिए दे रहा हूँ, यही इसी को नियत कहते हैं। नियत कोई अलग से ऐसी चीज नहीं है कि उसके लिए तैयार होकर के बैठ करके अब चलो नियत करते हैं। आपने पैसा भेजा इसी नियत से दिया है उसको कि कुर्बानी कर देना, नियत हो गई। अब वो कोई भी ज़बा करे, आपके वालिद ज़बा करें, आपका दोस्त ज़बा करे, वो आपकी तरफ से कुर्बानी हो रही है। जी शेख एक हदीस और थी जिसमें कुर्बानी के तौसीफ भाई असल में काफी सवालात हो गए, वक्त थोड़ा सा कम है, कल ले लेते हैं इंशाल्लाह सवालात। जी जी अस्सलाम वालेकुम। ठीक है, अगले गेस्ट है सिस्टर बिल्किस मुल्ला जी, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। हेलो अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा सवाल है कि मेरा बेटा जावेद है, वो बोलता है कि मैं अपने अम्मी अब्बू की तरफ से कुर्बानी कर रहा हूँ, तो क्या उस साथ साथ जावेद से भी कुर्बानी करना जरूरी है उसके तरफ से? देखिए, अगर वो अपने आप को भी शामिल कर रहा है तभी उसको उसका अज्र मिलेगा। अगर अपने आप को शामिल नहीं कर रहा है, सिर्फ वालिदैन को शामिल कर रहा है, तब वालिदैन को अज्र मिलेगा। लिहाजा उसको समझाइए कि बेटा ये जो कुर्बानी है, अल्लाह ताला की रहमत इतनी वसी है, इसको तंग क्यों कर रहे हो? कुर्बानी आप कर रहे हो, आप अपने आप को भी शरीक करो, अपने आप को भी शामिल करो और हमें भी उसमें सवाब में शरीक करो, ताकि हम सब लोग सवाब पाएं। दो लोगों को खास क्यों कर रहे हो? हाँ चलेंगे जी। और जो कुर्बानी को जो गोश्त रहता है ना, वो अपने घर के काम वाले को दे सकते हैं क्या, गैर मुस्लिम है? देखिए, अगर उसको आप ऐसे ही गिफ्ट कर रहे हो तो आप दे सकते हो, लेकिन अगर उसके बदले में, जैसे काम वाली है, अगर मान लीजिए जाहिर है उसकी एक मजदूरी होती होगी जो आप देती होंगी, अगर उसे किसी काम की मजदूरी की एवज दे रही हो तो जायज नहीं है। अगर उसको आप नहीं कर रहे हो तो जायज है। नहीं, गिफ्ट ऐसा है कुर्बानी का स्कीम। हाँ दे सकते हैं आप, बस थोड़ा सा इतना ध्यान रखिएगा, कई लोगों के देने का तरीका ये ऐसा होता है कि जाहिर है वो काम वाली है, घर पे आपके आती है, कभी आप उसको 100-200 रुपया भी दे देते हैं। 100-200 रुपया जो आप देते हैं, सुनिए बात पूरी कंप्लीट सुनिए। मैं तो आप जब उसको 100-200 रुपया देती हैं तो आपकी एहसानमंद होती है, उसके बदले में मान लीजिए उसने ज्यादा काम कर दिया या उस दिन आपने उससे थोड़ा ज्यादा काम ले लिया। अब अगर कोई कुर्बानी का गोश्त दे रहा है और उसके बदले में उससे कुछ चाह रहा है, आज थोड़ा 1 घंटा ज्यादा काम कर दे, फला एक्स्ट्रा काम कर दे क्योंकि मैंने इसको गोश्त दिया है, अगर ऐसी सूरत हाल है तो गोया कि उस गोश्त देने के बदले में आप कुछ पा रही हैं जी। तो ये दुरुस्त नहीं होगा। आप बिल्कुल फ्री होना चाहिए, और बल्कि ज्यादा बेहतर ये होगा, ज्यादा बेहतर देने का तरीका ये है कि बाकायदा बोल के उससे कह दें कि ये जो मैं दे रही हूं, आप ये मत समझना कि इसके बदले में मुझे कुछ चाहिए, आपसे काम एक्स्ट्रा चाहिए या कोई जो है और चीज, कुछ भी नहीं चाहिए, ये मेरी तरफ से गिफ्ट है आपको। हाँ चलेगा। हाँ जी, शुक्रिया बहुत अच्छा। हाँ बहुत अच्छा, बारकल्लाहु फीकुम, बहुत बहुत शुक्रिया। इसके बाद अगले गेस्ट है मोहम्मद फिरोज आलम, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी शेख, मेरा सवाल यह है कि एक वो शख्स जो बेनमाजी है, एक वक्त की नमाज नहीं पढ़ते, सिर्फ जुमा टू जुमा और ईदैन की नमाज पढ़ते हैं, लेकिन जब कुर्बानी करने की बारी आती है तो बहुत ही जोश और खरोश के साथ हर साल कुर्बानी करते हैं, तो क्या उन्हें क़यामत के दिन कुर्बानी करने का सवाब मिलेगा? नीज़ ये भी बताने की कोशिश करेंगे कि हमारे हिंदुस्तान में मुसलमान भाइयों के बेनमाजों की तादाद बढ़ती जा रही है और उन्हें मालूम है कि हम पर नमाज फ़र्ज है, फिर भी वो सारे के सारे नमाज तर्क कर रहे हैं, गोया कि वो जानबूझकर नमाज छोड़ रहे हैं। तो ऐसे बेनमाजियों के लिए शरीयत का क्या हुक्म है? क्या उन्हें मुसलमान कह सकते हैं? जी भाई, ये सवाल या इस तरह का सवाल कई बार आया है और हर बार मैंने ये बताया है कि उलमा की एक बड़ी जमात का ये मानना है और उनके पास इंतहाई कवी दलीलें हैं कि अगर कोई जानबूझ करके नमाज छोड़ता है तो ऐसा इंसान दायरे इस्लाम से खारिज हो जाता है, ऐसा इंसान काफिर हो जाता है। ये एक उलमा की बड़ी जमात का मानना है। हालांकि उसके मुकाबिल में
कुछ दूसरे उलमा हैं जो तारिक सलात को काफिर नहीं मानते हैं। दोनों तरह के अक़वाल हैं, लेकिन ये आप याद रखें कि जो तारिक सलात को काफिर कहते हैं बहुत ही कवी अदिल्ला हैं उनके पास। अगर हम इस कौल को लें कि तारिक सलात काफिर है, हालांकि मैं इस मसले में फतवा देने से बचता हूं, अगर हम इस कौल को लें कि तारिक सलात काफिर है तो ऐसी सूरत में कुर्बानी ही नहीं बल्कि उसकी जितनी भी इबादतें हैं, रोजा हो या और सदका वगैरह करता है, जिक्र अस्कार करता है, कोई भी इबादत काबिल कबूल नहीं होगी, क्योंकि जब इंसान दायरे इस्लाम से खारिज हो जाता है तो उसकी कोई इबादत फिर कबूल नहीं होगी जब तक वो दोबारा दायरे इस्लाम में दाखिल ना हो जाए। तो ये बहुत सारे उलमा का मानना है कि ऐसे इंसान की कोई भी इबादत कबूल नहीं होती है। और अगर ये कौल सही हो तो कितनी खतरनाक बात है, ये कितनी खतरनाक बात है कि उसकी कोई भी इबादत कबूल नहीं होगी। लिहाजा ऐसे इंसान को आप समझाइए कि इस उम्मत के बहुत सारे उलमा, और आम उलमा नहीं, बहुत सारे उलमा, सहाबे किराम के अक़वाल मिलते हैं इस बाब में। उनका मानना है कि तारिक सलात काफिर हो जाता है। तो भाई मेरे, आप ऐसा काम क्यों करते हो कि आपकी दूसरी तमाम इबादतें मशकूक हो जाएं कि वो कबूल होंगी कि नहीं होंगी। जी शेख। जी शेख, जज़ाकल्लाहु खैर। जी मोहम्मद फेरोज आलम भाई। जी शेख, मैं कह रहा था शेख कि जैसे कि कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह के इकरार करना ही इस बात की सबूत है कि उनको हर चीज पर अमल करना होगा, लेकिन फिर भी वो जानबूझ करके नमाज तर्क कर रहे हैं। तो गोया के जानबूझ करके ही उन्होंने नमाज छोड़ दिया। मेरा कहने का मतलब ये है। तो मैं यही बात तो बता रहा था आपको। ईमान ये तीन चीजों का नाम है, जबान से इकरार करना, दिल से तस्दीक करना और अपने आज़ा और जवारे से अमल करना। इन तीनों के मजमूए का नाम ईमान है। और अगर कोई आमाल तो बहुत तरह के हैं, नमाज है, रोज़ा है, हज है, ज़कात है, बहुत सारे आमाल हैं। तो उन तमाम आमाल के छोड़ने की बुनियाद पर कुफ्र की बात नहीं की गई है, बल्कि ईमान की कमी की बात की गई है। लेकिन नमाज के छोड़ने पर कुफ्र की बात की गई है। नमाज में और दीगर आमाल में फर्क ये है कि जो दीगर आमाल हैं उनके छोड़ने पर ईमान के कम होने की बात की गई है, लेकिन नमाज के छोड़ने पर कुफ्र की बात की गई है। ये फर्क है नमाज में और दीगर आमाल में। जी। अच्छा शेख, तो कुर्बानी करना वाजिब है या सुन्नत है शेख? सुन्नत मुअक्कदा है। सुन्नत मुअक्कदा। जी ठीक है, बारकल्लाहु फीकुम, बहुत बहुत शुक्रिया फिरोज आलम साहब। इसके बाद मैं अगले गेस्ट तलहा को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सवाल कुर्बानी के ताल्लुक से था, जो फौजशुदा की कुर्बानी देना जायज़ है या नहीं, और अगर फौजशुदा में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी बहुत लोग हिस्सा डालते हैं, तो उसका जो गोश्त हमें आता है कुर्बानी का, वो गोश्त खाना हमारे लिए जायज़ है या नहीं? ये सवाल का जवाब मैंने दिया है। शेख अरशद, अगर वो एपिसोड आप तलाश करके उसका नंबर याद करके रखें, क्योंकि ये सवाल शायद कई बार आए, तो हाँ इंशाअल्लाह इहाला कर दिया करें, क्योंकि वहाँ बहुत तफसील से हमने बात किया है, तो उसी बात को रिपीट करने से हमारा वक्त जाएगा। खुलासा ये है भाई कि मैयत की जानिब से कुर्बानी करना ये साबित नहीं है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से तो खास तौर से, क्योंकि ये अमल साबित नहीं है सहाबे कराम से। सहाबे कराम हमसे कहीं ज्यादा मोहब्बत करने वाले थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, और उनसे कभी नहीं साबित है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से कुर्बानी करना। तो लिहाजा आप वो इबादत मत कीजिए जो बिदअत में दाखिल हो सकती हो। तो मैयत की जानिब से कुर्बानी ये साबित नहीं है। बाकी रहा सवाल ये कि क्या वो गोश्त खा सकते हैं कि नहीं, वो गोश्त हलाल है, वो बिस्मिल्लाह करके ज़बा किया गया है, इंशाअल्लाह उसके खाने में कोई हर्ज नहीं है। लेकिन खाने का सवाल तो उस वक्त आएगा जब आप वो काम करोगे, तो वो आप काम करो ही क्यों। जी, ये सवाल के मुतालिक अल्हम्दुलिल्लाह ये तो आपने बताया कि मैयत की तरफ से कुर्बानी नहीं की जा सकती, लेकिन शेख इमाम इब्न तैमिया और कुछ सल्फी उलमा ने इसकी जायज़ की दलील दी है। में यासिर अल जबरी भी है और
डॉक्टर अब्दुल गफ्फार कादरी भी है, उन्होंने बताया कि मैयत की तरफ से कुर्बानी दी जा सकती है। जब जहां पर हमने जवाब दिया है वहां पर इसका जिक्र हमने किया है कि इसमें उलमा की दो तरह की आरा हैं, लेकिन हमारा जो टारगेट होता है, हम देखते ये हैं कि दलील किसके साथ है। हम ये नहीं देखते हैं कि सामने नाम कितना बड़ा है, नाम नहीं देखते हैं कि कितने बड़े आलिम का नाम है। दलील जिसके कौल का साथ देती है हम उसके साथ जाते हैं। तो लिहाजा ये कहीं भी किसी एक दलील से भी साबित नहीं है, सही दलील से, कि मैयत की जानिब से कुर्बानी करना ये साबित हो। जी शेख, जज़ाकल्लाह खैर। बारकल्लाहु फीकुम, बहुत बहुत शुक्रिया। अगले गेस्ट है अब्दुल्ला जी, आप अपना सवाल करें। जी अब्दुल्ला, मैंने आपको ऐड किया है, आपको आवाज़ आ रही है तो आप अनम्यूट करके अपना सवाल पूछें जल्दी से। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। जी फरमाएं, क्या सवाल है आपका? मेरा ये सवाल है कि आफ्ताब नाम दुरुस्त है क्या? जी शेख, भाई का सवाल ये है कि आफ्ताब नाम रखना दुरुस्त है? कोई हर्ज नहीं, इंशाअल्लाह सही है। इसका सही माना है, इसका कोई गलत माना नहीं है, इसलिए कोई मजाक नहीं इंशाअल्लाह। जी रख सकते हैं भाई आफ्ताब नाम। जज़ाकल्लाह। बारकल्लाहु फीकुम। इसके बाद मोहम्मद अफजल, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू से। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कई एपिसोड से आ रहा हूँ, सवाल नहीं हो पा रहा आज। जी शेख, मेरा सवाल है कि क्या सवाल है? सवाल है कि जैसे मेरा सवाल है कि जैसे मेरा एज तकरीबन 18 साल है, तो मैं 3 साल पहले यानी जहालत के टाइम में जो है यानी कुछ इल्म नहीं था, नमाज भी सही से नहीं पढ़ता था, 5 वक्त नहीं पढ़ता था, और मतलब कुछ इल्म नहीं था गुनाह और नेकी के बारे में, क्या हुकूक है क्या कुछ नहीं। तो मेरा एक चचेरा भाई था, तो वो अपने यानी जीजा के दुकान पे रहता था, तो वो उस दुकान से मुझे पैसे देता था, मैं भी मांगता था कि पैसे दो, ऐसे ऐसे करके, मतलब तकरीबन शायद 10,000 होंगे, ऐसे पूरा कन्फर्म नहीं कितना है, लेकिन इतना पैसा देता था मुझे। तो अब जो है मुझे पता चला कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं तौबा कर चुका हूँ और अभी 5 वक्त नमाज पढ़ता हूँ और सब कुछ का इल्म हुआ है, समझ में आया है। तो क्या मैं तौबा कर चुका हूँ तो उसमें माफ़ी हो गई है, या मुझे उसका हुकूक लौटाना होगा, या क्या करें, इसका वजह फरमा दीजिए। देखिए, ये जो बंदों से मुताल्लिक गुनाह होते हैं, बंदों के हुकूक से मुताल्लिक, इसमें 2 हक़ होता है। एक तो अल्लाह का हक़ इस तरह से है कि अल्लाह ने वो काम करने से मना किया है, आपने नाफरमानी किया, अल्लाह का हक़ जो है इस तरह से उसकी पामाली हुई। तो अल्लाह का जो हक़ है वो तो तौबा करने से इंशाअल्लाह वो उसके लिए कफ़ारा है। तौबा आपने कर दिया, अल्लाह रब्बुल आलमीन माफ़ करने वाला है। लेकिन जो बंदे का हक़ है वो ज़ाय नहीं होगा, बंदे का हक़ लौटाना होगा। तो बंदे के हक़ से के सिलसिले में अगर कोई गुनाह हुआ है किसी से, तो तौबा की शराइत में से है कि वो हक़ लौटाया जाए। लिहाजा वो जो माल जिसकी बात आप कर रहे हैं, वो आप साहिब हक़ को लौटा दें, और अल्लाह रब्बुल आलमीन से आपने तौबा कर ही लिया है, फिर बात ख़त्म। लेकिन वो हक़ लौटाना ये ज़रूरी है। जी वाज़ेह है। जहालत के हालत में क्या है, फिर भी लौटाना पड़ेगा, है ना? देखिए, बंदे का जो हक़ है उसमें जहालत उज़्र नहीं है। जहालत जो उज़्र है वो कि गुनाह नहीं मिलेगा। जहालत इस बात के लिए उज़्र है कि उस गलती पर आपको गुनाह नहीं मिलेगा, ये उज़्र है, माजूर है इसमें। लेकिन उससे किसी का हक़ खत्म नहीं हो जाएगा, उसका हक़ ज़ाय नहीं होगा, वो हक़ आपको वापस करना पड़ेगा। जी वाज़ेह। तो शेख, जैसे मैं अगर उनसे माफी मांग लूं कि भाई मेरा साथ पहले ऐसा हुआ तो आप माफ कर दीजिए, तो ऐसा होगा शेख?
اگر وہ معاف کر دیں تو کوئی بات نہیں، معاف کر سکتے ہیں، وہ ان کا حق ہے. آپ ان سے بتائیے کہ ایسا ایسا ہم نے کیا ہے. اگر وہ معاف کر دیتے ہیں تو پھر آپ کو دینے کی ضرورت نہیں ہے، اور اگر وہ نہیں معاف کرتے ہیں، ان کو چاہیے تو آپ کو دینا ہوگا. جی شیخ اور ایک سوال ہے شیخ اور ایک سوال ہے جی شیخ اور ایک سوال ہے کہ جیسے یہ بھی جہالت کی واقعہ ہے کہ پہلے مطلب کسی غیر محرم کا جو ہے محبت کے ایسے دائرے میں رہ کے مطلب کسی کا اپنے ہاتھ میں جیسے کام ہوتا ہے نا، پلر کا جو تار ہوتا ہے اس تار سے مطلب اپنے ہاتھ میں کچھ جیسے ایم اور اے، یعنی اس کا نام ایم سے شروع ہوتا ہے اور میرا نام اے سے شروع ہوتا ہے، ایسے اگر لکھا ہو تو مطلب لکھا تھا پہلے تو ابھی بھی تھوڑا نشان باقی ہے، مطلب میں اگر دیکھتا ہوں تو پہچان میں آ جاتا ہے کہ میں لکھا تھا اور یہ ختم ہے، بس یہ ہی نظر ہے. تو میں نے سنا ہے کہ اگر جو اس حالت میں مر گیا تو اس کا قبرستان میں دفنانا جائز نہیں ہے مسلمان کا، اور پھر کیا کرنا چاہیے اسے، اس کا بارے میں وضاحت فرما دیجیے. پہلی بات تو یہ کہ جب انسان کوئی گناہ چھوڑ دیا ہے تو اس گناہ کے جو آثار ہیں ان آثار کو بھی ختم کر دے. گناہ کو چھوڑ دیا بہت اچھی بات ہے، اللہ کا فضل ہے کہ گناہ کو چھوڑ دیا اس نے، اس گناہ کے جو آثار ہیں ان کو بھی، اس کی جو نشانیاں ہیں جس سے وہ اس گناہ کی طرف واپس جا سکتا ہے اسے بھی ختم کر دے. دوسری بات یہ بھائی شاید گودنا کی بات کر رہے ہیں، گودنا جیسی کوئی چیز جو لوگ کیا بولتے ہیں اس کو انگریزی میں، سمجھ رہے ہیں، ٹیٹو بنانے کے بارے میں بول رہے ہیں. ٹیٹو، جی ٹیٹو. تو ٹیٹو بنانا ہماری شریعت کے اندر یہ جائز نہیں ہے. اگر کسی نے بنوایا ہے جان بوجھ کر کے، اس کو پتا تھا کہ حرام ہے پھر بھی بنوایا ہے تو گنہگار ہے، تو سب سے پہلے تو توبہ کرے. دوسری بات یہ ہے کہ اس کو ابھی اس زمانے میں تو اس کو ختم کرنے کی ٹیکنالوجی آ گئی ہے، اس کو ختم کروا لے وہ. تیسری بات انہوں نے کہا کہ اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہیں کیا جائے گا، یہ بات غلط ہے، کیونکہ ٹیٹو بنوانا یہ گناہ ہے، اور گناہ کرنے سے کوئی انسان دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہو جاتا ہے. یہ تو خوارج کا عقیدہ ہے، اہل سنت والجماعہ کا عقیدہ نہیں ہے. تو جب تک وہ مسلمان ہے تب تک اسے مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کیا جائے گا. البتہ وہ گناہ ہے، اسے چاہیے کہ وہ اس سے جلدی سے چھٹکارا پائے. تو سے کہ جیسے یہ ٹیٹو میں شامل ہوگا، کیونکہ یہ تھوڑا تار سے لکھا، بس تھوڑا سا نظر آتا ہے، یہ ٹیٹو نہیں ہے، بس یہ ٹیٹو میں شامل ہوگا. سے دیکھیے گرچہ وہ ٹیٹو نہیں ہے، کوئی بھی ایسی چیز جو چمڑے پر لکھی جائے، اس طرح سے لکھی جائے کہ وہ باقی رہے، تو وہ ٹیٹو ہی کے حکم میں ہے. اب ضروری جیسے اس زمانے میں ٹیٹو بنانے کی جو ٹیکنالوجی ہے، کیا آج سے 1500 سال پہلے وہ ٹیکنالوجی تھی؟ نہیں تھی. اس زمانے میں دوسرے طریقے سے بناتے تھے. بس اس میں ہوتا یہی تھا کہ چمڑے پر وہ نشان ایسا بنایا جاتا تھا کہ وہ ختم نہیں ہوگا، مٹے گا نہیں، ثابت رہے گا. تو اب اس زمانے میں گرچہ کسی اور طریقے سے اس کو کیا جائے، کسی بھی طریقے سے، تو ایسا نشان جو چمڑے پہ کھودا جائے کہ وہ ثابت اور باقی رہنے والا ہو، تو ٹیٹو ہی کے حکم میں ہے. جی ٹھیک ہے، جزاک اللہ. تو اسے ہر حال میں مٹانا ہوگا، ہے نا؟ بالکل نکالنا ہوگا، اور بہت آسانی کے ساتھ اس زمانے میں وہ نکل جاتا ہے. جی جی ٹھیک ہے، انشاءاللہ. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگلے گیسٹ شیخ اکبر، آپ اپنا جلدی سے سوال کر لیں لاسٹ. جی شیخ اکبر صاحب جلدی سے انمیوٹ کر کے اپنا سوال کریں. ٹھیک ہے، انمیوٹ نہیں کر پا رہے ہو. جی انمیوٹ کریں جلدی سے. جی فرمائیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا یہ سوال ہے، میں ایک کتاب میں پڑھا تھا جو عیسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ خلیفہ ہے اور جتنے بھی نبی آئے سب خلیفہ ہے، تو یہ کیسا ہے؟ جی شیخ نہیں سن سکا شیخ، کیا کہا بھائی؟ بھائی کا سوال یہ ہے کہ انہوں نے کہیں کتاب میں پڑھا تھا یوسف علیہ السلام خلیفہ ہے اور جتنے بھی نبی ہیں سب خلیفہ رہے ہیں. عیسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام جتنے بھی نبی آئے وہ خلیفہ ہے، ایسا پڑھا میں. یہ دیکھیے بالکل انبیاء جو ہیں یہ زمین میں اللہ تعالیٰ کے خلفاء ہیں. اللہ رب العالمین بلکہ زمین میں جس کو بھی قوت اور تمکن دیتا ہے وہ اللہ نے اس کو خلیفہ بنایا ہے زمین میں.
جی جیسا کہ قرآن میں ایک سے زیادہ آیتوں میں ہے کہ اگر تم ایسا کرو گے تو ہم تمہیں زمین کی خلافت عطا کریں گے، تو اس معنی میں کر کے خلیفہ ہے، تو بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ انبیاء خلفاء تھے۔ جی تو اس ٹھیک میں ہے، سوال کیا ہے شیخ؟ سوال اس میں نہیں سمجھ میں آیا۔ بس یہی پوچھ رہے تھے شیخ۔ ٹھیک ہے شیخ اکبر صاحب، امید ہے آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ شکریہ، اوکے، جزاک اللہ۔ بہت بہت شکریہ، وعلیکم السلام، بارک اللہ فیک۔ بہت بہت شکریہ شیخ، ہمیں وقت دینے کے لیے۔ وقت ہمارا مکمل ہوا، یہیں پر اس ٹیم کے اختتام کا اعلان کرتے ہیں۔ انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی شیخ، بارک اللہ فیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کے بعد میں اپنے تمام بھائیوں اور بہنوں کا شکر گزار ہوں، اور انشاءاللہ یہ اسٹریم ہماری اسی طرح سے چلتی رہے گی۔ آپ تمام سے گزارش ہے ضرور آپ شرکت کریں، ساتھ ہی ساتھ اپنے اور دوست و احباب کو لے کر آئیں۔ اللہ تعالی ہمیں نیک اعمال انجام دینے کی زیادہ سے زیادہ توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔